सतह समंदर से 8 से 10,000 फुट बुलंदी पर पाकिस्तान के इंतहाई शुमाल में शुमाली इलाका जात का एक वसीओ अरीज खित्ता वाक़ है। ये इलाका इस्लामाबाद से करीबन 400 मील दूर अपने अंदर बेशुमार कुदरती खूबसूरतियों और अनगिनत दिलकशियों को लिए हुए है। ये शुमाली इलाका जो कमोबेश 30,000 मुरब्बा मील में फैला हुआ है, दरियाए सिंध, दरियाए गिलगित, दरियाए हुंजा, दरियाए शेवक और दरियाए शिगर की ये हसीन वादी गोया एक तरह से वादी कश्मीर को ऊपर की जानिब से घेरे हुए है। इन शुमाली इलाका जात में गिलगित, स्कर्दू, द्यामीर, गिजर और गांचे अजला शामिल हैं। आमतौर पर इस इलाके को गिलगित और बल्तिस्तान का इलाका कहा जाता है। हवालदार लालिक जान शहीद इसी वादी के एक छोटे से कुदरती नज़ारों में घिरे हुए गांव हिंदोर में 1967 में पैदा हुए। ये गांव जिला गिजर में वाक़ है, जहां से दूर पहाड़ी सिलसिलों में मुतअद्दिद बर्फानी तोदे और ग्लेशियर्स अपनी चमक दमक दिखाते रहते हैं। फिर साथ ही साथ बुलंदोबाला मैदानों, वादियों, ढलवानों और थोड़े थोड़े मैदानी इलाकों में कई नदी नाले, आबशारें और ठंडे और गर्म पानियों वाले झरने पूरे इलाके को जन्नत नज़ीर बना देते हैं। इस हवाले से यहाँ के लोगों की कुदरत और कुदरती नज़ारों और खूबसूरतियों से बराह रास्त वाबस्तगी इन्हें और भी हसीन बना देती है। हवालदार लालिक जान शहीद का खानदान एक आम सा लेकिन मेहनती खानदान था। पूरे जिला गिजर के लोग मेहनती, जाननिसार, सख्त जान और जफाकश हैं। कारखाने और फैक्ट्रियां न होने के बायस मेहनत मजदूरी, खेती बाड़ी या मवेशी पालना इस खित्ते के लोगों के जराए रोजगार हैं। इन इलाकों में आबो हवा बड़े रंग दिखाती है। सर्दियों में शदीद सर्दी पड़ती है और बर्फबारी भी हो जाती है। मौसम गर्मा में जब बर्फ पिघलने लगती है तो इसी मौसम में हर तरफ जिंदगी ज्यादा फाल हो जाती है। दूर नजदीक रौनक दिखाई देने लगती है। बताया जाता है कि ऐसे ही हसीन मौसम में एक सुहानी सुबह गांव के चंद खुश खिसाल दोस्तों ने मिलकर खिदमत खल्क की एक अंजुमन बनाई। उसका नाम अल मदद वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन था। हवालदार लालिक जान शहीद इस फलाही अंजुमन में एक सरगर्म और बानी रुकन के तौर पर मुख्तलिफ हवालों से लोगों की खिदमत करते रहे। उन्हें इंसानों, अहले वतन और मादरे वतन का जज्बा उसी बचपन ही के दौर से लुभाने लगा था। वो अपने बचपन में भी दूसरों की खिदमत करके खुशी महसूस किया करते। फिर नौजवानी की उम्र में लालिक जान ने अपने गांव ही से वाजबी सी इब्तदाई तालीम हासिल की, लेकिन उन्होंने अपनी अमली खिदमात और जज्बात ही को अव्वलियत दे रखा। इस खित्ता अर्जी शुमाली इलाका जात की हैसियत और अहमियत को शहराए अब्रेशम ने कई चंद कर दिया है। इसके साथ यहाँ की नबाताती और मादनी और हैवानी दौलत ने भी लोगों की जिंदगी को बड़ा मुतदल और मिलनसार बना रखा है। वो बच्चे जो सेब, अखरोट, बादाम, खुबानी और आलू बुखारे के बागात और झुंडों में खेलते कूदते जवानी में कदम रखते हैं, वो बहुत जल्द वहाँ के जानवरों, आइबेक्स, याक, मारखोर, लोमड़ियाँ, मार्को पोलो भेड़ों और बर्फानी चीतों से और उनसे वाबस्ता लोक कहानियों से भी वाकिफ हो जाते हैं। यूं इनमें बहादुरी, जज्बा तजस्सुस और मुकाबला करने की तरंग पैदा हो जाती है। सवार लालिक जान भी इन्हीं वादियों और इसी कुदरती रानाइयों भरे माहौल में वहाँ के आम से बच्चों की तरह परवरिश पाते रहे। इन वादियों में 8वीं और 9वीं हिजरी के दौरान में हमदानी सैयदों की तबलीगी सरगर्मियों से इस्लाम फैला। उस वक्त से पहले इन खित्तों में कई तहजीबें उभरी, लेकिन सबसे वाज़े असर बुद्ध मत का था। मगर जब इस्लाम की पुरअमन और आफियत बख्श तालीमात ने माशरे को बाहमी बरादराना रिश्तों में मुंसलिक किया, तो उस वक्त से यहाँ के लोगों में मलायमत, हुस्न अखलाक, मिलनसारी और इंसानियत नवाजी के जज्बात और एहसासात इम्तियाजी तौर पर दिखाई देने लगे। और उसी वक्त से यहाँ की ज़बान में अरबी और फ़ारसी ज़बानों के अल्फाज की आमेजिश भी होने लगी। लालिक जान उसी माहौल और इन्हीं हालात में बड़ा फूला और परवरिश पाई। बरसों तक पाकिस्तान के ये शुमाली इलाका जात अपनी तहजीब और सकाफत के एतबार से मुकफ़ल ही रहे, लेकिन 1975 के बाद इन इलाकों को जब सड़कों और हवाई रास्तों के जरिए से बड़े बड़े मराकज़ से मिला दिया गया, तो लोगों में आमद और रफ्त और बाहमी रवाबित से तामीर और तरक्की की रफ्तार कई चंद हो गई। यूं लोगों में आसूदगी और खुशहाली दिखाई देने लगी और वो भी मुल्की और कौमी तरक्की में बजा तौर पर अपना हिस्सा लेने लगे। हवालदार लालिक जान का घराना एक मजहबी सा घराना था। लालिक जान शुरू ही से माँ बाप के फरमाबरदार थे और बड़ों की इज्जत करते और जज्बा खिदमत से सदा सरशार रहते थे। गरीबों की मदद और खिदमत करके उन्हें खुशी मिलती थी। लालिक जान ने अपने इलाके में अल मदद ऑर्गेनाइजेशन बनाई ही लोगों की फलाह व बहबूद के लिए थी। हवालदार लालिक जान ने अपने इलाके ही से स्कूल से 3री जमात तक तालीम हासिल की। कुछ अरसे बाद वो नॉर्दर्न लाइट इन्फेंट्री में बहैसियत सिपाही भर्ती हो गए। उस वक्त वो अभी नौउम्र ही थे, लिहाजा उन्होंने इस मुलाजमत के दौरान में भी तालीम का सिलसिला जारी रखा और मैट्रिक तक तालीम हासिल की। लालिक जान के बारे में अक्सर यही कहा जाता है कि वो मुल्क पर कुर्बान होने और लोगों की खिदमत के जज्बे से सरशार थे। फौजी खिदमात के दौरान में उन्होंने कारगिल सेक्टर में अहम जिम्मेदारियां सर अंजाम दी। यूं तो कारगिल में मुजाहिदीन आज़ादी करीबन 10 साल से हिंदुस्तान की बाकायदा फौज से बरसरे पैकार थे,
پھر 1999 میں کارگل کی وادی میں صورتحال اس قدر نازک اور کشیدہ ہو گئی تھی کہ پاکستانی اور بھارتی افواج بھی براہ راست جنگ و جدل میں الجھ گئیں، جہاں پر پاکستانی افواج اور مجاہدین نے بھارت کے 80-90 ہزار فوجیوں کو نرغے میں لے رکھا تھا۔ اس نازک صورتحال میں بھارتی حکمرانوں نے اپنے سب سے بڑے اور پرانے سرپرست امریکہ کو مداخلت کے لیے پکارا، تو اس وقت کے امریکی صدر کلنٹن نے بڑی عجلت میں 4 جولائی 1999 کو ایک باہمی معاہدے کے تحت ہندوستانی فوجیوں کی آزادی اور تحفظ کو یقینی بنا لیا تھا۔ بتایا جاتا ہے کہ جس دور میں کارگل میں جنگ اپنے عروج پر تھی، اس وقت حوالدار لالک جان چھٹی پر گھر آئے ہوئے تھے۔ انہیں جب یہ خبر ملی تو انہوں نے اپنی چھٹی کے ختم ہونے کا بھی انتظار نہ کیا، فوراً ہی اپنے والدین سے مشورہ کر کے معرکہ کارگل میں بنفس نفیس شریک ہونے کی شدید خواہش کا اظہار کیا، لہٰذا وہ فوراً ہی محاذ جنگ پر جانے کے لیے تیار ہو گئے۔ بتایا جاتا ہے کہ وہ اس وقت بھی جذبہ شہادت سے سرشار تھے۔ انہوں نے اپنے گھر سے محاذ جنگ کی طرف روانگی کے لیے اپنی والدہ ماجدہ سے کہا، ماں میرے لیے خلوص دل سے دعا کریں کہ میں پاکستان کا دفاع کرتے ہوئے شہادت کی سعادت حاصل کروں۔ ماں جی نے انہیں بچشم نم دعاؤں کے ساتھ الوداع کہا اور اللہ کے حوالے کیا۔ اس کے بعد ماں دیر تک اپنے 32 سالہ بہادر، نڈر اور پرجوش بیٹے کے بارے میں سوچتی اور دعائیں کرتی رہی۔ جلد ہی حوالدار لالک جان نے اپنی کمپنی میں حاضر ہو کر بالخصوص اگلے مورچوں پر جانے کے لیے اپنی خدمات پیش کر دیں۔ افسران بالا نے انہیں ایک آدھ بار یہ باور کرانے کی کوشش کی کہ اگلے مورچے دشمن کے زیادہ حملوں اور شدید جنگی کارروائیوں کی زد میں آتے ہیں، لیکن سوار لالک جان کو اس حقیقت کا بخوبی علم تھا، اور انہوں نے بار بار اصرار کیا کہ انہیں کسی بھی کٹھن اور دشوار مرحلے اور مقام پر بھیج دیا جائے۔ لہٰذا انہیں ایک انتہائی کٹھن، مشکل اور دشوار گزار پہاڑی چوکی پر دشمن سے نبرد آزما ہونے کے لیے متعین کر دیا گیا۔ افسران کے اس فیصلے پر سوار لالک جان نے اظہار تشکر کے بعد دشمن کا مردانہ وار مقابلہ کرنے کے لیے کمر باندھ لی۔ ایک رات کا واقعہ ہے کہ بھارتی دشمن کی ایک بٹالین نے لالک جان کی چوکی پر ایک بھرپور حملہ کیا۔ اس شدید حملے سے بھی ان کے حوصلے اور جوش و جذبے میں کمی واقع نہ ہوئی۔ اس حملے کے دوران میں حوالدار لالک جان اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر ہر طرف سے دشمن پر فائر کرتے رہے۔ یہی نہیں بلکہ وہ اپنی قریبی مورچوں پر خود جا کر فوجی جوانوں کے حوصلے بڑھاتے رہے اور تحسین و تبریک سے کام لیتے رہے۔ دشمن کا یہ شدید اور متواتر حملہ رات بھر جاری رہا، لیکن حوالدار لالک جان ساری رات بڑی مستعدی، بہادری، چابک دستی اور ثابت قدمی سے جوابی وار کرتے رہے۔ صبح ہونے تک دشمن لاشوں کے انبار چھوڑ کر پسپا ہو چکا تھا۔ دشمن کے ارادوں کو خاک میں ملایا جا چکا تھا۔ اس سے اگلی رات پھر مارکا ہوا۔ اس مارکے کے لیے دشمن مزید کمک حاصل کر چکا تھا، اس لیے اب وہ چاروں جانب سے پہلے سے بھی زیادہ شدت اور تیزی کے ساتھ حملہ آور ہوا۔ ادھر اس چوکی پر لالک جان رات بھر کے جگراتے کے باوجود تازہ دم اور پرجوش تھے۔ اس رات بھی دشمن کو ناکوں چنے چبوائے۔ سوار لالک جان نہایت فوجی مہارت، بہتر معاملہ فہمی اور بروقت اور مناسب کارروائیاں کر کے دشمن کو بھاری نقصان پہنچاتے رہے۔ قریباً ہر رات محاذ آرائی کا یہی چلن رہا۔ بھارتی فوجوں کو بدستور تازہ کمک پہنچتی رہی۔ 7 جولائی 1999 کو دشمن نے حوالدار لالک جان کی پوسٹ پر اپنے توپ خانے سے تابڑ توڑ حملہ شروع کر دیا۔ خوب فائرنگ ہونے لگی۔ دن بھر گولوں کی بارش ہوتی رہی، لیکن گولوں کی اس بارش میں بھی حوالدار لالک جان بڑی جرت مندی اور ہوشیاری کے ساتھ نہ صرف دشمن کا مقابلہ کرتے رہے بلکہ دشمن پر پے در پے وار بھی کرتے رہے۔ اسی رات دشمن نے ایک بار پھر حوالدار لالک جان کی چوکی پر 3 اطراف سے بھرپور اور پرزور حملہ کیا۔ اس حملے میں باحوصلہ شہادت کا طلبگار لالک جان شدید زخمی ہو گیا۔ اس وقت کمپنی کمانڈر نے 2-1 بار لالک جان کو مزید کارروائی کرنے سے روکنا بھی چاہا، لیکن سوار لالک جان اپنی پوسٹ پر بڑی ذمہ داری کے ساتھ ڈٹا رہا اور زخمی حالت میں بھی دشمن پر وار کرتا رہا اور اسے نقصان سے دوچار کرتا رہا۔ بہر صورت اس حملے کو بھی بہادر، نڈر، مستقل مزاج لالک جان نے ناکام بنا دیا، لیکن کاری زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے وہ اپنی پوسٹ پر ہی شہید ہو گیا۔ حوالدار لالک جان نے نہایت دلیری، جرت مندی اور بہادری سے کارگل سیکٹر میں پاکستانی مورچے کا آخری وقت تک دفاع کیا۔ شدید زخمی ہونے کے باوجود بھی دشمن کے ناپاک قدم پاکستانی مورچے تک نہ پہنچنے دیے۔ انہوں نے جس حوصلے، پامردی اور استقامت سے اپنے مورچے کا دفاع کیا اور دشمن کے پے در پے حملوں کا دندان شکن جواب دیا، اس کی مثال کم ہی نظر آتی ہے۔ وہ زخمی حالت میں تکلیف اور درد کی کیفیت کے ساتھ بھی دشمن کو نیست و نابود کرتے رہے اور آخر دم تک سرزمین پاک کا دفاع کرتے ہوئے سرخرو ہوئے، اور یوں انہوں نے اپنی چوکی پر ہی شہادت پائی۔ حوالدار لالک جان شہید کی اس بے باکی، جذبہ شہادت اور عظیم قربانی کے اعتراف کے طور پر حکومت پاکستان نے انہیں نشان حیدر عطا کیا۔ حوالدار لالک جان شہید نشان حیدر حاصل کرنے والے 10ویں مجاہد ہیں اور شمالی علاقہ جات سے نشان حیدر پانے والے پہلے فوجی جوان ہیں۔
तो दोस्तों ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। जाने से पहले आपसे सिर्फ इतनी गुजारिश करेंगे कि अगर आप हमारी वीडियो पसंद करते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ में बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर दें ताकि आपको सारी वीडियोस फौरन मिलती रहें। और अगर आप ये भी ना करना चाहें तो एटलीस्ट वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए। और अगर आप मुझे एज अ कंटेंट क्रिएटर सपोर्ट करना चाहते हैं तो लिंक्स आपको स्क्रीन पर भी और डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिए। अपना और अपने वतन का ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़।